बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, कुछ ऐसा दिल में महसूस हुआ कि ज़माने में जो हाल चल रहा है, जिस तरीके से एक तरफ ज़माना तरक्की कर रहा है तो दूसरी तरफ उस तरक्की में कहीं ना कहीं ऐसा भी हो रहा है कि हम अपने रास्ते से भटक भी रहे हैं और नेकी के बजाय गुमराही के रास्ते पे लोग चल भी रहे हैं और एहसास भी नहीं हो रहा है। ये बड़ी हैरानी की बात है। पहले ये होता था कि जो बुरा काम कर रहा है कोई आदमी तो बुरे को लगता था कि बुरा कर रहे हैं, लेकिन हम इस दौर से गुजर रहे हैं कि बुरे काम को बुरा कहा जाए इसकी भी तमीज खत्म हो रही है। बहुत सी खुराफाती चीजें हैं, मैं उसका क्या जिक्र करूं। मकसद मेरा कहने का ये है, जो महसूस किया मैंने, कि आखिर ऐसी क्या वजह है कि जिसकी वजह से अच्छाई और बुराई का फर्क खत्म होता जा रहा है। तो गौर ये किया तो पता चला कि कहीं ना कहीं इल्म की कमी है, तालीम की कमी है। एक जमाना था कि जब किसी से लड़ाई झगड़ा हो जाए तब लोग उसको बुरा भला कहते थे और गुस्से में आ गए तो गालियां बकने लगते थे। लेकिन अब ये हाल हो गया है कि चार दोस्त अगर खड़े होकर आपस में बात करते हैं और मजेदार बातें कर रहे होते हैं तो उसमें भी बीच बीच में एक दूसरे को 2-4-10 गालियां दे लेते हैं। मतलब उनका तुम्हारी वो, और मजेदार बातें हो रही हैं, उसमें हंसी मजाक भी चल रहा है। यानी ये महसूस ऐसा लगता है कि ये जो गालियां हैं ये सब मान्यता प्राप्त हो गई हैं कि मतलब आप इसको बोलिए, इसमें कोई हर्ज नहीं। शर्म की बात है, अफसोस की बात है। अब पता ये चला कि अगर आप इन चीजों से बच के निकल भी गए, उसके बाद अगर इल्म की कमी है तो कभी कभी ऐसे मोड़ पर जाके गाड़ी फंसती है कि अकल नहीं काम करती कि किया क्या जाए। उसी से मुताल्लिक एक छोटी सी बात मुझे याद आई, सोचा आपको बताऊं। हुआ यूं कि एक नौजवान लड़का और नौजवान लड़की, जाहिर सी बात है कि दौर के हिसाब से वो जो मुलाकातें हुई तो मोहब्बत हो गई इसको। अब साहब हुआ ये कि वो दोनों ही दीनदार थे और बहरहाल जो लड़की थी वो ज्यादा दीनदार थी। तो उसने कहा कि देखो भाई, ऐसा है कि मैं सिर्फ मुतासिर तुमसे इस बात से हुई कि तुम्हारे अंदर कहीं ना कहीं दीनदारी दिखती है, चलने में, बोलने में, बात करने में लगता है कि हाँ शरीफ आदमी हो। मैं तुमसे शादी भी करूंगी, जिंदगी भी तुम्हारे साथ गुजारने को तैयार हूं, लेकिन एक ही शर्त हमारी होगी कि हम शरा के मुताबिक चलेंगे। जो शरा ने इजाजत दी है हम वो काम करेंगे और जिसके लिए शरा ने हमको मना किया है हम उससे दूर रहेंगे। तो लड़के ने कहा कि यार ये तो मेरी खुशनसीबी है भाई, अगर बीवी अच्छी मिल जाए, घर अगर वो संभाले, आदमी मर्द तो पैसे खर्च करके मेहनत मशक्कत के बाद मकान बनाता है, उस मकान को घर तो बेगम बनाती है। तो उनको लगा कि अरे यार क्या कहने, ये तो कोई नेकी काम आ गई कि मतलब अगर इस तरह से शरा के एतबार से दीन का जो इजाजत मिली है वो करना, जो मना किया गया उससे रुक जाना, ऐसी खातून बीवी बन के मेरे लिए आ रही है तो घर ही संभल गया। अरे साहब हो गई शादी। उनका कोई देखिए जो बेहुदा जो रस्म रिवाज है कि मतलब मेहंदी नहीं होगी और ये नहीं होगा, जैसा तरीका है कि निकाह होगा और उसके बाद जो है वो वलीमा होगा। बहुत खुशी खुशी शादी हो गई, रुखसत होकर बेगम घर आ गई। अब साहब बड़े अच्छे अंदाज में खुशगवार माहौल चल रहा था, जिंदगी के दिन आगे बढ़ रहे थे और मेरे ख्याल से शायद 3-4 महीने गुजरे होंगे कि एक दिन वो जो बीवी थी उनकी, उन्होंने कहा कि देखिए भाई ऐसा है कि सारा कुछ तो सही चल रहा है, मसला यहाँ पे आके फंस रहा है कि शरई एतबार से बहू की जिम्मेदारी नहीं है कि वो सास और ससुर की खिदमत करे, यानी आपके माँ बाप की खिदमत का जिम्मा आपके ऊपर है, बीवी भी नहीं है आपकी। अच्छा ये सच भी है? तो उन्होंने कहा कि देखिए भाई ऐसा है कि बिला वजह की बात बिगड़े, झगड़ा हो और ना इत्तेफाकियां हो, मैं नहीं चाहती। इसका आसान सा तरीका ये है कि शरई एतबार से आप हमें एक अलग मकान लेके दे दीजिए, हम उसमें हम लोग रहें, माँ बाप आपके यहाँ रहें, आने जाने का सिलसिला रहेगा। वो तो बेचारा बहरहाल नेक इंसान था, एक तरफ बीवी के हुकूक थे और उससे पहले उसको माँ बाप के हुकूक दिख रहे थे। वो समझ में ना आए कि क्या करे, अजीब सी कशमकश में डोल गया मामला। उसने कहा बेगम 2-3 दिन का तो वक्त दीजिए सोचने के लिए। बहुत 2-3 दिन बदहवासी में गुजरे, रातों की नींदें उड़ गई और अजीब सा हाल कि क्या करें क्या न करें। अब ये एहसास हुआ कि काश कुछ दीन की तालीम भी हासिल कर ली होती, कुछ इल्म हासिल किया होता तो शायद ऐसे मौके पे कुछ पता चल जाता। बहरहाल वो 2-3 दिन की कशमकश के बाद एक मरतबा वो उठे और एक मुफ्ती साहब के पास गए, बहुत बड़े आलिम के पास, उस जमाने के अपने दौर के हिसाब से आलिम के पास, और वो जाकर उन्होंने अपनी अर्जी लगाई। उन्होंने कहा हजरत बहुत खूबसूरत जिंदगी गुजर रही थी, बहुत
مطمئن تھا میں، ایسا لگتا تھا کہ جیسے دنیا میں ہی جنت کے نظارے دیکھنے کو مل رہے تھے، خوشگوار ماحول میں تھا۔ خدا معلوم کس کی نظر لگ گئی کہ بیگم نے اس طریقے کی بات سامنے رکھ دی کہ بھئی شرعی اعتبار سے تمہارے ماں باپ کی خدمت میرے اوپر ذمہ داری نہیں ہے، وہ تمہیں نبھانا ہے، اور وہ ظاہر سی بات ہے کہ ایک گھر میں رہ کے ہو نہیں سکتا، لہٰذا مجھے الگ گھر دلاؤ، ہم لوگ الگ رہیں گے، ماں باپ تمہارے الگ رہیں گے۔ بات تو ظاہر سی بات ہے، گھر کو اجڑنے بکھرنے کی نوبت کے اوپر بات آ گئی تھی۔ بہرحال یہاں پہ علم کام آیا، یہاں پر علم جو تھا اس نے کتنی خوبصورتی سے اس مسئلے کو حل کرایا، وہ سنیے۔ مفتی صاحب کہنے لگے یہ کوئی مسئلہ نہیں، آپ پریشان نہ ہوئیے، آپ خوشی خوشی بیگم کے پاس جائیے اور جو باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں اسی طرح سے کہہ دیجیے گا۔ مفتی صاحب نے کچھ باتیں ان کو بتائیں، وہ جو عالم تھے بہت مشہور عالم تھے، انہوں نے ان صاحب کو کچھ اپنے دو چار باتیں بتائیں اور کہا بس یہ جا کے آپ کہہ دیجیے، اس کے بعد دیکھیے گا پھر فیور میں آپ کے فیصلہ ہو جائے گا۔ یہ آئے خوشی خوشی، بہرحال لگا کہ ہاں کچھ بات بن گئی، آئے بیگم کے پاس، سلام دعا ہوئی تو کہا بیگم مسئلہ حل ہو گیا، اور میں نے جس انداز سے تم سے جس کمٹمنٹ پہ شادی کی تھی کہ شرعی اعتبار سے چلنا ہے وہ پورا بھی کیے دے رہا ہوں، اور دیکھو بھائی ایسا ہے کہ یہ خبردار اب تم ہمارے ماں باپ کی خدمت نہ کرنا کیونکہ تمہارے پر ذمہ داری نہیں، وہ میں ہی کروں گا، ایک گھر تمہیں الگ لے کے دینا ہے تو وہ بھی میں کیے دے رہا ہوں۔ ہاں بیگم شرع کے اعتبار سے شرع نے ہمیں اجازت دی ہے کہ میں دوسرا نکاح بھی کر سکتا ہوں، تو میں ایک کام کرتا ہوں، ایک نکاح اور کر لیتا ہوں، ایک اور بیوی رخصت کرا کے لے آؤں گا، وہ ماں باپ کے ساتھ رہے گی، ان کی خدمت کرے گی، اور تم کو میں الگ مکان دلا دیتا ہوں، نہ تمہارا کوئی نقصان ہوگا نہ میرا نقصان ہوگا، نہ ماں باپ ہمارے اکیلے رہیں گے، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، میں ایک دوسرا نکاح کر لیتا ہوں۔ اور ارے صاحب اتنا سننا تھا کہ وہ پہلی بیوی بولی کہ چلیے ہٹیے، میں تو مذاق کر رہی تھی آپ سے، آپ بھی کہاں سے کہاں بات لے کے چلے گئے، میں تو ویسے ہی آپ کو دیکھ رہی تھی کہ آپ اس سے کتنی محبت کرتے ہیں، کہاں آپ دوسری اور تیسری کے چکر میں پڑ رہے ہیں۔ ارے آپ کے ماں باپ میرے ماں باپ کی طرح سے میری خوش نصیبی ہے کہ مجھے ایک اپنے گھر سے میں ماں باپ کو چھوڑ کے رخصت ہوئی تو مجھے یہاں والدین کی شکل میں ماں باپ مل گئے اور میں ان کی خدمت کروں گی۔ اور بہرحال انہوں نے کہا چلیے چھوڑیے، آپ بھی کہاں مطلب آپ سمجھ رہے نا۔ تو ہے تو یہ قصہ کہانی کہہ لیجئے، لیکن نصیحت کے لیے بہت بڑی چیز، عبرت کے لیے بہت بڑا معاملہ ہے۔ زندگی کا کوئی بھی مرحلہ، زندگی کا دنیاوی اعتبار کا معاملہ ہو، دوستوں کا ہو، گھر کا ہو، تعلق کا ہو، اگر آپ نے تعلیم حاصل کی، اگر آپ عالم ہیں، اگر آپ کو جو علم کی کتابیں ہیں اس میں کچھ بھی پیراگراف آپ کے ذہن میں ہے تو یقین جانیے زندگی یوں ہاتھ کر کے گزرے گی۔ اس طریقے سے علم کی دولت آپ کو دنیا میں دولت والا بنائے گی کہ آپ دوسروں کی طرف ہاتھ اٹھا کے خرچ کریں گے، اور اللہ نہ کرے اگر علم سے دور ہیں تو پھر وہ وقت دور نہیں ہوتا جب آدمی کا یہ والا ہاتھ ہے نا، تو بس اس سے بچیے اور علم حاصل کیجئے، کوشش کیجئے۔ میں چھوٹے چھوٹے واقعات اس لیے اس طریقے کے لے کے آتا ہوں کہ زندگی میں وہ باتیں جن کی ہم اہمیت نہیں سمجھتے لیکن انہی کی اہمیت سمجھ لینے پہ بکھرتی ہوئی کڑی جڑ جاتی ہے، زندگی سنور جاتی ہے اور پیار اور محبت کی بہاریں پھر سے کھل جاتی ہیں۔ ایک دوسرے سے محبت کرنا سیکھیے، ایک دوسرے سے نفرتوں کو بھلا دیجئے، رشتہ داری کی اہمیت کو سمجھیے، خاندان والوں کی اہمیت کو سمجھیے، بڑوں کی عزت اور چھوٹوں سے محبت، یہی میرا پیغام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔